بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ لوگ کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام میسرہ بھی سفر کا ساتھی تھا۔ اس درمیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صداقت و امانت، ایک یہودی راہب کی بصارت اور تجارت کی قیمتی منافع کا جو تجربہ کیا تھا اور جو کچھ دیکھا تھا، میسرہ نے وہ سب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے کا سنایا۔ چنانچہ یہ دستور میاں بیوی کے رشتے کی وجہ بنا۔ اب زندگی میں ایک اور انقلاب ہوا کہ آپ کی تنہائی میں رہنا پسند کرنے لگے اور ہیرا نامی غفا میں دن و رات گزرنے لگے۔ بت پرستی سے شروع ہوئی سے نفرت تھی، اسی لیے بھی نہ کسی مورتی کے آگے سر جھکایا اور نہ کسی ایسی مجلس میں شرکت فرمائی جو بت پرستی کے میلے کہلاتے تھے۔ اب اکیلے پن میں سلیم فطرتی جس طرح رہنمائی کرتی ہے، ایک اللہ کی عبادت کرتے، مگر ایک چبن سینے میں ایسی تھی جو اس حالات میں بھی بے چین ہی رہتی تھی۔ اکثر یہ سوچ کر تڑپ جاتے تھے کہ میری قوم خاص طور سے اور انسانی دنیا عام طور سے کس طرح ایک اللہ کو چھوڑ کر مورتی پوجا اور پوجا مظاہر پرستی میں پڑی ہوئی ہے، اور یہ کہ اخلاق کی دنیا کس طرح الٹ گئی ہے۔ آخر وہ کون سا کامیاب نسخہ ہے جو اس حالت میں انقلاب پیدا کر دے اور سچی خدا پرستی اور نیک عملی پھر ایک بار اپنی شکل دکھا دے؟ یہی جذبات و تاثرات تھے جو بے چین دل میں کروٹیں لے رہے تھے، اور ہیرا کی تنہائی میں انہی کیفیتوں کے ساتھ جاتے اقدس اللہ کی یاد میں لگی رہتی تھی۔ اور جب کئی دن اس طرح گزر جاتے تو کبھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہو کر کھانے پینے کا سامان دے جاتی تھی، کبھی خود اپنے آپ جا کر کچھ دنوں کا کھانے پینے کا سامان لے آتے، اور ہیرا میں پھر عبادت میں لگ جاتے۔ چنانچہ 14 صدیوں گزرنے کے بعد آج بھی ہیرا زبان سے خاص کر منظر کی گواہی دے رہی ہے، جس کا لطف اس نے سالوں اٹھایا ہے، اور وہی عبادت کے لیے وہ تنہائی کی جگہ تھی جہاں جاتے اقدس پر سب سے پہلے اللہ کی وحی آئی، اور ترتیب کے ساتھ سورہ اقرا اور سورہ مدثر کی کچھ آیتیں سنانے کے لیے بشارت دینے والا اور نذیر ڈرانے والا
बना दिया। गरज खातमुल अंबिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक जिंदगी के इफरादी की और सच्चाई इज्तिमाई दोनों पहलुओं का यह हाल था कि एक तरफ तन्हाइयों में अल्लाह की मार्फत हासिल करने में लगे हुए सीधे रास्ते की तलाश इंसानों के सुधार के लिए तड़प और तलब थी की, और दूसरी तरफ कौम व मुल्क के लोगों के साथ सच अपनाने, सच बोलने, सच का जमामा अमली जिंदगी में पहनने, सही मामले और सच्ची सोच जैसी बेहतरीन अखलाक और पाक साफ खूबियों के साथ समाजी जिंदगी को सामने लगाना था। और इन फर्कों की वजह से हर आदमी की निगाह में आपकी यह कद्र और इज्जत थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबकी राय से as-सादिक वल आमीन के लक़ब से याद किए जाते थे, और कल जो दुश्मनी उनको मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रसूल से नबूवत के दावे पर हुई, वो आज मोहम्मद बिन अब्दुल्ला के साथ कतई तौर पर नहीं थी, और सब ही उनकी इज्जत व एहतराम के कायल थे। यही हालात वे वाक़ियात थे कि जबकि मुबारक उम्र 40 मंजिलें तय कर चुकी थी, रमज़ान का महीना था और आप हिरा गार में इबादत में लगे हुए थे। अचानक आपके सामने जिब्रील अलैहिस्सलाम फरिश्ते ज़ाहिर हुआ और उन्होंने बशारत दी, अल्लाह ने आपको लोगों की रुश्द व हिदायत के लिए चुन लिया और रिसालत व पैगंबरी के ऊंचे मनसब पर बिठाया। यह वाक़या जो कि मानव जाति की तारीख में हैरत और इंकलाब की वजह साबित हुआ, और उसने जाते अक़दस को बुलंदी की इस हद पर पहुंचा दिया जहां मजहबों और मिल्लतों में सुधार इंकलाबी उस हस्ती की रहमत का फौज नजर आते हैं। इसीलिए तारीख व हदीस के रोशन सफ़ों ने इस वाक़िए को तमाम तफसील से सही सनद के साथ अपने सीने में हिफाजत से रखा है। चुनांचे हदीस फ़न और इस्लामी तारीख के इमाम बुखारी अपनी मशहूर व मकबूल अल जमे अर्श ही में हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सनद से इस वाक़िए को जिन लफ्ज़ों में नकल किया है उसका तर्जुमा नीचे दिया जाता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हा
फरमाती हैं, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह हाफिज़।